अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल पैशन बाय रेहान गौरी। व्यूअर्स, अपने इस व्लॉग में आज मैं आपको नॉर्थ नाज़िमाबाद कराची में जमात इस्लामी की तरफ से किए गए कुछ तरक्याती कामों के बारे में बताऊंगा। आजकल पूरे कराची में ही तरक्याती काम जारी हैं, लेकिन इस एरिया में ख़ास तौर पर जमात इस्लामी की तरफ से काफ़ी अच्छे काम किए गए हैं। ये नई रोड जो आप देख रहे हैं, ये ब्लॉक जी और एच की दरमियानी रोड है जो हैदरी मार्केट की तरफ जाती है। ये काफ़ी खूबसूरत रोड बनाई गई है, रोड मार्किंग्स भी की गई हैं और दोनों साइड के फुटपाथ पर भी पेवर ब्लॉक्स लगाए गए हैं। 1 नवंबर की अर्ली मॉर्निंग जब मैंने यहाँ विज़िट किया तो मुझे नई स्ट्रीट लाइट्स भी लगी हुई नज़र आईं और साथ ही जमात इस्लामी के फ्लैग्स भी जगह जगह नज़र आए। सुबह के वक्त भी यहाँ काम जारी था और रोड पर मार्किंग्स की जा रही थी। और यहाँ मैं आपको ये भी बता दूँ कि इन येलो लाइंस के लिए थर्मोप्लास्टिक पेंट यूज़ किया जाता है। इस पेंट को हीटेड फॉर्म में लगाया जाता है। ये क्विक ड्राइंग भी होता है और इसके साथ ही वेदर रेजिस्टेंट भी है। और ये हैदरी मार्केट है जिसका एक्चुअल खूबसूरत व्यू तो आप इवनिंग में यहाँ विज़िट करके ही देख सकते हैं। कार पार्किंग एरिया को भी इम्प्रूव किया गया है और यहाँ आज शाम की इफ्तिताही तकरीब के लिए भी तैयारियां जारी हैं। इस एरिया में तरक्याती काम 1 साल से जारी थे। इलाके की बहुत ही बुरी हालत थी। यहाँ के रिहायशी लोगों ने बहुत ही सब्र के साथ वो वक्त गुजारा और अब इलाका बेहतर होने पर सुकून का सांस लिया। यहाँ बोर्ड पर मंसूबे की थोड़ी सी डिटेल्स दर्ज की गई हैं। जदीद तिजारती राहदारी यानी शॉपिंग कॉरिडोर का क़याम, पार्किंग एरिया की तामीर नौ, 24 किलोमीटर तवील शेर शाह सूरी ता अल्लामा रशीद तुराबी लिंक रोड की आला मैद पर तामीर नौ और साथ ही शजरकारी और जदीद स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब। स्पीड ब्रेकर्स और कैट आइज भी लगा दी गई हैं। पेडिस्ट्रियंस के लिए ज़ेब्रा क्रॉसिंग भी बनाई गई है। सेवरेज और बरसाती पानी की निकासी के निज़ाम को भी बेहतर किया गया है। हैदरी मार्केट को जदीद अंदाज में तामीर व तज़ीन के बाद आवाम के लिए खोल दिया गया है। इस सिलसिले में एक इफ्तिताही तकरीब भी आज यहाँ मुनक़्क़द की गई है जिसमें जमात इस्लामी के मुख्तलिफ रहनुमा और हाफिज़ नईमुर रहमान साहब खिताब करेंगे। तो आइए अब इफ्तिताही तकरीब में चलते हैं। तकरीब का आगाज़ होने वाला है तो मेरे साथ आप भी तकरीब में शामिल हो जाइए। इस तकरीब में शिरकत करने वाले तमाम अहबाब को, तमाम मेहमानों को, और आज का ये दिन जो कि बड़ा यादगार सा दिन है, बड़ा यादगार सा लम्हा है कि वो हमारी हैदरी मार्केट के, जिसे हम नॉर्थ नाज़िमाबाद का दिल कहें तो गलत ना होगा, उसे हाफिज़ नईमुर रहमान की इस टीम ने जिस तरह एक नई शक्ल दी है, जिस तरह कल की तबाही और बर्बादी को तामीर में बदला है, ये अपनी मिसाल आप है। और इंशाअल्लाह ताला आज इसका बाकायदा इफ्तिताह अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान जनाब हाफिज़ नईमुर रहमान साहब के दस्त मुबारक से ही किया जाएगा। कारवा को और जमात इस्लामी की इस टीम को लेकर चलने वाले कायद, जिन्हें हम मुनिम ज़फ़र खान के नाम से जानते हैं, प्रेसिडेंट जमात इस्लामी कराची से रिक्वेस्ट करूंगा कि मुनिम भाई स्टेज पर तशरीफ लाएं। आपकी तालियां साथ जुड़ती रहेंगी, मजा आता रहेगा। आपके साथ इल्तमास है अमीर जमात इस्लामी जिला बस्ती के, जिनकी सरपरस्ती में ये सारा काम आप देख रहे हैं, जनाब वजी हसन साहब तशरीफ लाएंगे। स्टेज पर तशरीफ लाइए। आपके साथ मुंतखब टाउन चेयरमैन जनाब आतिफ अली खान साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, आपकी भरपूर तालियों में आतिफ भाई स्टेज पर आइए। जनाब आतिफ बकाई साहब हैं और मैं कहता हूं कि नॉर्थ नाज़िमाबाद की इस यूसी की बका उनसे वाबस्ता है, तो यूसी चेयरमैन आतिफ साहब और टाउन चेयरमैन आतिफ साहब दोनों से रिक्वेस्ट करूंगा सर स्टेज पर तशरीफ लाएं। आपकी तालियां साथ रहें। आपके साथ रिक्वेस्ट होगी खालिद मकसूद साहब से, वाइस चेयरमैन है यूसी 7 हैदरी के। गुजारिश करूंगा ज़िया गुलजार साहब जनरल काउंसिलर है यूसी 7 के, और आपके साथ सैयद फराज अहमद साहब चेयरमैन है हैदरी मार्केट के, आप भी स्टेज पर तशरीफ लाएं। साथ ही गुजारिश होगी सैयद अख्तर शाहिद साहब से, प्रेसिडेंट है हैदरी मार्केट मैनेजमेंट के। तालियां आपकी कुछ ठंडी पड़ती दिखाई दे रही हैं। जनाब अली
اور آپ کے ساتھ گزارش کریں گے محمد ساجد خان صاحب سے، آپ کا بھی حیدری مارکیٹ ایسوسی ایشن سے تعلق ہے کہ سر آپ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نارتھ نازم آباد حیدری مارکیٹ کے تمام ذمہ داران اور آئے ہوئے تمام مہمانان گرامی، میں آن بہاف آف عاطف علی خان صاحب آپ تمام لوگوں کو یہاں پہ شرکت پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ امیر جماعت اسلامی جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب کی پنڈال میں آمد ہو چکی ہے۔ حافظ نعیم الرحمان امیر جماعت اسلامی پاکستان خوش آمدید کہتے ہیں، اور حافظ صاحب کا تو ہوم ٹاؤن ہے نارتھ نازم آباد۔ بات کر رہا ہوں میں جناب حافظ نعیم الدین صاحب کو تہہ دل سے، ان کی پوری ٹیم کو تہہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں، خوش آمدید کرتا ہوں۔ حافظ نعیم الرحمان بھائی کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ٹائم دیا یہاں پر اور آئے ہیں اس تقریب کے اندر۔ ایک یہ واقعی میں ایک آج کا جو موقع ہے وہ بڑا خوشی کا ہے اور سیلیبریشن کا ہے کہ جیسے فراز کہہ رہے ہیں کہ یہ خواب تھا ان کا، ہم لوگوں نے بھی خواب دیکھا تھا اور ہم نے بھی پچھلے سال اکتوبر کے اندر اس چیز کو ہم نے ایک ڈیزائن کیا اور ہم نے یہاں کی حیدری مارکیٹ ایسوسی ایشن کے ساتھ یہ رکھا ہم نے یہاں پہ سامنے کہ اس طرح سے ہم اس حیدری مارکیٹ کو ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں اور آپ ہمارے ساتھ دیں گے کیا؟ تو الحمدللہ کہ آپ کی حیدری مارکیٹ کے جتنے ذمہ دار تھے ان سب لوگوں نے ہمیں کہا کہ ہم آپ کے ساتھ اس کام کے اندر شامل ہیں اور ہم آپ کا ساتھ دیں گے ان چیزوں کے اندر۔ اس سے ہم لوگوں کو موٹیویشن ہوئی اور ہم نے پچھلے سال اکتوبر میں یہاں پہ کام شروع کیا تھا اور اس کے کچھ مرحلہ وار کام تھا، کچھ ہم نے رمضان تک کے اپنی ڈیڈ لائن رکھی تھی اور اس کے بعد پھر رمضان کے بعد کچھ کام مکمل ہوئے اور آج بالآخر جا کے یہ کام مکمل ہوا۔ کے اوپر اسٹرانگ واٹر ڈرین کا کنیکشن دیا ہے جس سے برساتی پانی جو ہے وہ نالے میں سیدھا چلا جائے۔ اس کے ساتھ پانی کی لائنوں کا کام کیا ہے ہم نے اور گیس کی کام ہوا ہے یہاں پر، یہاں سے لے کے سیفی کالج تک پورے ہم نے لائٹوں کے نئے پول لگائے ہیں، نئی لائٹس لگائی ہیں، پورا الیکٹرک سسٹم ہم نے ڈالا ہے، 7 فٹ پاتھس بنائی ہیں، یہ پارکنگ ڈیولپ کی ہے، یہاں سے لے کے 5 اسٹار تک اس پارکنگ کو ریہیبلیٹیٹ کیا ہے اور الحمدللہ یہ ٹاؤن نے یہ کام جو ہے اپنے وسائل سے، اپنے ریونیو سے ہم نے یہ سر انجام دیا ہے اور اس کے اندر کوئی ہمیں کسی گرانٹ شامل نہیں ہے۔ 21 کروڑ روپے کی لاگت کا یہ پورا پروجیکٹ تھا اور جس کے اندر 4 سے 5 کروڑ روپے سیوریج کا اپنا الگ کام تھا جو کہ ہم نے اس پورے علاقے کی ریہیبلیٹیشن کے لیے کیا ہے۔ اور یہ جو مارکیٹ جو ڈیولپ کی گئی ہے یہ نہ صرف مارکیٹ بلکہ پورے نارتھ نازم آباد کے لیے ایک ہم نے ماڈل جگہ بنائی ہے یہاں پر۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم حافظ نعیم الرحمان صاحب، الحمدللہ کہ آج یہاں ماڈل مارکیٹ کا افتتاح ہو رہا ہے، حیدری ماڈل مارکیٹ بنا کر پورے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے لیے پیش کیا گیا ہے۔ جیسا کہ عاطف صاحب اور منیم صاحب نے بتایا کہ اس تمام منصوبے کا مقصد علاقے کی خوبصورتی، صفائی اور تجارتی سرگرمیوں کو بہتر بنانا ہے اور یقیناً ان سہولیات کی وجہ سے ہی کراچی کے شہریوں کو ایک بہتر اور منظم ماحول میسر آ سکا ہے۔ اور اب حافظ نعیم الرحمان صاحب کے خطاب کی باری آ چکی ہے جنہیں سننے کے لیے یہاں موجود تمام ہی لوگ بہت بے چین ہیں۔ کوئی یونیورسٹی بنانے کا وعدہ کرتا ہے لیکن وہ سارے کے سارے وعدے انہی کے جوتوں کے نیچے روندے جاتے ہیں۔ لیکن اس ملک نے پہلی مرتبہ تاریخ میں ایک ایسا پولیٹیشین دیکھا ہے جو وعدہ نہیں کر رہا بلکہ یہ دعویٰ نہیں کر رہا بلکہ کہہ رہا ہے کہ بنو قابل کے ذریعے کراچی سے خیبر تک، مکران تک، بلوچستان تک 20 لاکھ بچوں کو پڑھاؤں گا، پاکستان کی معیشت کو آئی ٹی سیکٹر کے ذریعے اس کے پیروں پر کھڑا کروں گا۔ وہ نام کون ہے جس سے کہ الیکٹرک لرز جاتا ہے، جس کے ایک اشارے پر، جس کے ایک بار کہنے پر بحریہ ٹاؤن قدموں میں بیٹھ جاتا ہے، واٹر بورڈ کو نکیل ڈالی جاتی ہے، بجلی کی قیمتوں کو کم کرایا جاتا ہے۔ پاکستان کا ہر غدار جس کی
या अय्युहल्लज़ीना आमनु अस्बिरू वसाबिरू वराबितू वत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तुफ़्लिहून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम मुनीम ज़फ़र साहब, जनाब सैफुद्दीन एडवोकेट साहब, जनाब वजी हसन साहब, हमारे टाउन चेयरमैन आतिफ अली ख़ान साहब, दीगर हमारे मुज़फ़्फ़र भाई नाज़ाबाद टाउन के चेयरमैन अख्तर अली शाहिद साहब, जनाब साजिद खान साहब, फराज भाई, और मार्केट एसोसिएशन से ताल्लुक़ रखने वाले मेरे बहुत ही काबिल एहतराम दोस्तों, जमात इस्लामी के मुंतखब अफराद और मेरे बहुत अजीज़ साथियों, सबसे पहले आपको मुबारकबाद के बेहतरीन किस्म की ये मार्केट अल्हम्दुलिल्लाह एक मॉडल मार्केट के तौर पर पाकिस्तान में बन गई। और जो हम कराची की जब सूरत हाल देखते हैं और कराची का तस्वुर देखते हैं, जब मैं कराची के बारे में लोगों का ये ख्याल सुनता हूँ कि कराची तो बहुत गंदगी का ढेर बन गया है, लोग मुझसे, और उसके साथ साथ पूरे पंजाब में, पूरे अंदरून सिंध में, बलूचिस्तान में मुझे कोई गांव ऐसा नहीं मिला, कोई इलाका ऐसा नहीं मिला जिसमें मुझे कोई ऐसा फ़र्द ना मिलता हो जो कहता हो कि मेरा कराची से ये ताल्लुक़, मैं रहा हूँ, मैं पढ़ा हूँ, मेरे रिश्तेदार रहते हैं। ये वाकई मिनी पाकिस्तान है। लेकिन इस शहर के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ, बहुत जुल्म हुआ। 40 साल से ये शहर तनज़्ज़ुली का सफ़र कर रहा है। दरमियान में एक वक्त आया था अल्हम्दुलिल्लाह जब नेमतुल्लाह खान साहब ने इस शहर की तामीर और तरक्की की थी, और मुझे याद है कि उस वक्त भी ये नॉर्थ नाज़ाबाद एक खूबसूरत इलाका दोबारा से बन गया था। ये पूरे आतिफ भाई आपका ये चैलेंज भी अभी मौजूद है, और अब मुज़फ़्फ़र भाई भी हैं कि जहाँ से आप लोगों के टाउन शुरू होते हैं और नाज़ाबाद तक और उसके आगे तक आपको एक ग्रीन बेल्ट भी बनानी है बहुत भरपूर तरीके से। खान साहब के ज़माने में उस वक्त ये काम हुआ था। दरमियान में ये ग्रीन लाइन आ गई है जो आगे जाकर मुकम्मल भी नहीं की गई है। तो ये खूबसूरत शहर इंशाअल्लाह फिर खूबसूरत बनेगा। और ये शहर इन हालात में भी, जब पूरे पाकिस्तान में 60% से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करता है, और इनकम टैक्स की बात की जाए तो 42% इनकम टैक्स कराची से जाता है, और फैसिलिटीज़ दे दी जाएँ, यहाँ की सड़कों को ठीक कर दिया जाए, यहाँ पार्क्स हों, यहाँ तालीमी इदारे दुरुस्त हो जाएँ, तो ये तो पाकिस्तान को तरक्की की बहुत सारी मंजिलें तय करवा देगा। ये शहर बहुत आगे बढ़ा देगा। तो इस शहर का पोटेंशल है, लेकिन बदकिस्मती से इस शहर पर काबिज तबका पिछले 30-40 साल से वो है कि जो मिलकर खाते हैं, मिलकर, आपको कभी इनकी अपोजिशन नज़र आती है, वो फ्रेंडली अपोजिशन होती है, वो नूरा कुश्ती होती है, लेकिन मिलकर इन्होंने खून चूसा है। देही वडेरों ने शहरी वडेरों के साथ मिलकर बेड़ा गर्क किया है पूरे सिंध का, बात किया, और भरपूर तरीके से बल्दियाती इंतखाबात में हमें कामयाबी मिली। लेकिन पहले हल्का बंदियों के ज़रिए, फिर भी हार गए तो सीटों को छीनने का अमल शुरू हुआ, फिर भी हार गए तो बंदे बत्ती से उन्होंने PTI के ख़रीद लिए, और फिर भी जो है वो पूरा नहीं पड़ रहा तो आप ज़बरदस्ती मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करके प्रोपेगेंडा करते हैं। लेकिन ये कितना भी प्रोपेगेंडा कर लें, पीपल्स पार्टी एक कराची दुश्मन पार्टी के तौर पर, सिंध दुश्मन पार्टी के तौर पर मौजूद है, और उसकी जो सबसे करीबी इत्तेहादी है वो MQM है। लोगों ने इनको मुस्तरद कर दिया है, धुतकार दिया है। पूरे शहर कराची से MQM एक पोलिंग स्टेशन क्या, एक पोलिंग बूथ भी नहीं जीत सकी। इनको धुतकार दिया, फिटकार दिया। अब इनकी कोई से नहीं है, इनको 50 सीटें दे दो, 1000 सीटें दे दो, लेकिन लोगों ने इनको धुतकार दिया, इनकी कोई हैसियत नहीं है। हाँ, बनो काबिल प्रोग्राम के तहत कनेक्ट करते चले जा रहे हैं। मैं हैरान रह गया, कल मैं जाफराबाद बलूचिस्तान में था। जाफराबाद पूरे ज़िले की आबादी 5,94,000 है, लेकिन वह हज़ारों की तादाद में बच्चे बच्चियां, उन्होंने एप्टीट्यूड टेस्ट दिया बनो काबिल के IT फ्री स्कॉलरशिप प्रोग्राम का। और उससे पहले कोयटा में ये सब कुछ हुआ। कहते हैं कि बलूचिस्तान के नौजवान इस तरह हो गए, उस तरह। भाई कुछ दोगे तो वो आपके साथ कौमी धारे में आएंगे। बल्दियाती जो एक्ट है इसमें इख्तियारात नहीं है। तो उनसे सवाल करते थे लोग कि आप आकर क्या करेंगे, और उनसे एक ही बात करता था कि इख्तियारात से ज़्यादा काम करेंगे और बाकी इख्तियारात छीनने की कोशिश करेंगे। यही कहता था ना। मैं आज भी उस पर कायम हूँ। हमारा मेयर इन्होंने नहीं आने दिया। हमारे 13-14 टाउन्स हम जीते हुए हैं, उनमें से 9 टाउन्स रह गए, बाकी इन्होंने छीन लिए। लेकिन इसके बावजूद हमने गिव अप नहीं किया, हमने छोड़ा नहीं है, हम पीछे नहीं हटे हैं। और 1 साल तक तो इन्होंने इनको 1.5 साल तक इख्तियारात ही नहीं दिए। फिर उसके बाद जो फंड आता है वो सारा तनख्वाहों में चला जाता है। इसके बावजूद ये डटे हुए हैं। और फिर
آپ نے دیکھا کہ جو کچھ بھی اپنے وسائل سے انہوں نے اپنے جو بھی چھوٹے موٹے ان کے ٹیکسز اور اس کا ان کو اختیار تھا اس کو بڑھانا شروع کیا، اور پھر انہوں نے سوئی سادن گیس سے بھی ایک معاہدہ کیا، یہ سکسیسفل معاہدہ کیا، اور اس پر بھی بہت تکلیف ہوئی ہمارے میرے خیال مرتضیٰ وہاب صاحب کو. یعنی ذرا سا پیسہ بھی ہاتھ سے نکلتا ہو اور ایماندار لوگوں کے ہاتھ میں جاؤ تو پیپلز پارٹی بلبلاتی بہت ہے. اور اسی طرح سے اب میں انشاءاللہ بار بار یہاں پر آتا رہوں گا اور بار بار افتتاح ہوتے رہیں گے، اور جب میں نہیں ہوں گا تو منیم بھائی کرتے رہیں گے انشاءاللہ. تو یہ ترقی کا سفر شروع ہو چکا ہے. آپ کو مبارک ہے بہت زیادہ کہ یہ مارکیٹ جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے بن گئی ہے. اب میں ضرور منیم بھائی کی طرف سے کہنا چاہوں گا کہ مینٹیننس آپ کی ذمہ داری ہے. خاص طور پر آپ ٹریفک مینجمنٹ میں ٹاؤنز کے ساتھ مل کر کوئی نیٹ ورک بنائیں، اس لیے کہ بہت اچھی چیز بھی جب پراپر مینیج نہیں ہو پاتی تو پھر سے خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. اسی طرح یہ جو زبردستی تجاوزات کے لیے ابھی پیپلز پارٹی اور یہ ٹاؤن میئر صاحب کوشش کر رہے ہیں، میں ان سے یہی ریکویسٹ ہی کر لیتا ہوں کہ بھائی یہ کام نہ کرو، ہمیں ٹھیک رہنے دو، ہمیں مینیج کرنے دو چیزوں کو. ہم بھی نہیں چاہتے کہ کسی کو بے روزگار کریں، البتہ ہم راستے صاف کرنا چاہتے ہیں روزگار کے لیے. ہم انشاءاللہ وہ پراپر نظام لے کر آئیں گے جس کے ذریعے سے علیحدہ مارکیٹ سے ہٹ کر لوگوں کو انشاءاللہ، یہ میں آپ کو عاطف بھائی کہہ رہا ہوں، آپ اس پہ ورکنگ کریں اور خوبصورتی سے کریں گے، آرڈر میں لا کر کریں گے، کوئی بے روزگار نہیں ہوگا، لیکن مارکیٹوں کا یہ پورا نظام ٹھیک رہنا چاہیے. اور آپ سب لوگوں کو مبارکباد، اور شہر کراچی کے ان سارے لوگوں کو جو وزٹرز ہیں اس مارکیٹ کے، کہ پاکستان کا سب سے بڑا اوپن اسکائی وائی فائی سسٹم اس حیدری مارکیٹ میں شروع ہو گیا الحمدللہ. اب آپ یہاں پر آئیں گے، آپ کو وائی فائی آن کریں گے آپ، اور اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے وہ ابھی بھی کر سکتے ہیں، کہہ رہے ہیں یہاں بھی اس کے سگنلز آ رہے ہیں، اور ایک مرتبہ آپ کو ڈیٹا انٹر کرنا ہے، پھر آپ جب بھی آئیں گے آپ کو یہ سسٹم مل جائے گا. تو پورے پاکستان میں اس سائز کا کوئی بھی اوپن اسکائی وائی فائی فری سسٹم موجود نہیں ہے. حیدری والوں کو یہ بھی مبارک ہو اور کراچی والوں کو بھی یہ مبارک ہو. یہ انہوں نے معاہدہ کیا ہے کمپنی کے ساتھ عاطف بھائی نے، اور یہی سلسلہ ہم اور جگہوں پہ بھی کریں گے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے یہ پارکس میں بھی ایسی جگہیں بنائیں جہاں پر لوگ آ کر اپنا کام کریں، اور یہ ورک اسپیسز جو ہوتے ہیں وہاں بیٹھ کر لوگ کام کریں، اور ہمارے نوجوانوں کے لیے یہ فیسلٹیز حاصل ہوں. تو اس پر ہم بہت تیزی سے کام کر رہے ہیں. اور ابھی عاطف بھائی نے یہ کہا تھا کہ 2 سال گزر گئے اور ان کو اختیارات کا مسئلہ تھا، اور 2 سال رہ گئے ہیں جب ہم اپنا یہ ٹینیور پورا کریں گے. عاطف بھائی، جماعت اسلامی کا یہ ٹینیور پورا نہیں ہوگا انشاءاللہ، یہ تو ابھی شروع ہوا ہے، اور اب تو جماعت اسلامی اور پاکستان کے عوام کا یہ سفر بہت آگے بڑھنا ہے. یہ شہر کراچی تو جڑ چکا ہے، اپنے اصل کی طرف آ چکا ہے. اللہ نے چاہا تو اس کراچی کے عوام کے ساتھ مل کر اس شہری کی نہیں ملک کی تقدیر بھی بدلیں گے، اور دنیا اور آخرت کی ساری بھلائیاں اللہ آپ کو عطا کرے گا جس طرح سے ایمانداری سے یہ سارا کام جو ہے وہ انجام دیا جا رہا ہے. تو بہت بہت مبارک ہو آپ سب لوگوں کو. لیکن میں اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں، میڈیا بھی موجود ہے. یہ جو ای چالان کے نام پر دھندے بازی شروع کی ہے پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے، میں مراد علی شاہ صاحب سے بھی رابطہ کروں گا اور ان سے بھی یہ کہوں گا کہ اس کو ڈیفر کریں، ختم کریں فی الحال انشاءاللہ، اور ہم آگے بڑھیں گے اور اس نظام کو بدلیں گے. آخر میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں 21، 22، 23 نومبر کو. اب یہ نومبر آج شروع ہو گیا ہے. اسی مہینے میں لاہور میں مینار پاکستان میں ہم ایک بہت بڑا اجتماع کر رہے ہیں، پورے پاکستان سے لوگوں کو بلا رہے ہیں، خواتین بھی ہوں گی، بچے بھی، اپنی فیملیز کے ساتھ آپ آئیں. اور یہ عمومی اجتماع نہیں ہوگا، انشاءاللہ اس نظام کی تبدیلی کی تحریک کا آغاز ہم وہاں مینار پاکستان سے کریں گے انشاءاللہ تعالی. اب یہ سسٹم چل نہیں سکتا، یہ گلا سڑا عدالتی نظام، یہ جمہوریت پہ قبضے کا سسٹم، یہ نہیں چلے گا، اور یہ نظام اب نہیں چل سکتا. اس کو بدلنے کی جدوجہد کرنی ہوگی اور وہ ہم کریں گے انشاءاللہ. اسپیچ کے بعد باقاعدہ طور پر مارکیٹ کا افتتاح کیا گیا اور ساتھ ہی ایک بہت ہی زبردست آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا. جی جناب، ترقیاتی کاموں کا یہ سلسلہ اب انشاءاللہ دوسرے علاقوں تک بھی پھیلے گا، اور ترقی کے جس سفر پر کراچی اب چل چکا ہے یہ سفر اب رکنے والا نہیں. جی ویورز، تو مزید انفارمیٹیو اور انٹرٹیننگ ویڈیوز کے لیے میرا چینل پیشن بائی ریحان غوری لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا.
اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔